अस्सलाम वालेकुम। वीडियो में 1500 सफ़ेद लेयर मुर्गी का सेटअप मुतारफ़ करवा के उसके कारोबार के मुतल्लिक़ रहनुमाई फराहम की जाएगी। गर्मियों में भी लेयर मुर्गी के अच्छे साइज़ के अंडे फार्मर के लिए माकूल आमदनी का बाइस है और इसकी मिसाल इस छोटे से मुर्गी खाना की शक्ल में हमारे सामने है। जब भी आप इन मुर्गियों का बिज़नेस करें तो ज़रूरी पहलू को लाजमी मद्देनज़र रखिएगा, जिनका वीडियो में आगे चल के जिक्र किया जाएगा। उससे पहले अर्ज़ करता चलूँ कि मौजूदा वक़्त में या आने वाले औकात में ग़ज़ा की बढ़ती कीमतों के साथ साथ अंडे के रेट्स में भी इजाफ़ा के कतई इम्कानात मौजूद हैं। मसाइल में इजाफ़ा तब होगा जब आपके पास ज़रिया आमदन नहीं होगा या कम होगा, यानी अंडे। फ्लाक को अमराज से बचाए रखें, अंडों के साइज़ और मायार पे समझौता ना होने दें, यकीनी तौर पे मुनाफा होगा। इन मुर्गियों की पैदावारी सलाहियत मौसमी तनाव के बायस अब 85% है, लेकिन इसके बावजूद इस पैदावार के साथ हासिल होने वाले लगभग 1275 अंडे अखराजात निकाल कर मुनासिब आमदन का बायस हैं। आजकल इन्हें खुराक का एक बैग 3900 रुपये में दस्तियाब होता है। गर्मी के बायस मुर्गियाँ खुराक पहले की निस्बत कम खा रही हैं, तो 100 ग्राम फी मुर्गी के हिसाब से योमिया 3 बैग फीड इस्तेमाल होती है, यानी 11,700 रुपये फीड लागत है। अंडे का साइज़ 55 ग्राम से 60 ग्राम के दरमियान होने की वजह से फ़ी पेटी 4,200 रुपये में सेल होती है, यानी एक अंडा 11 रुपये 66 पैसे का फार्म से सेल होगा। रोज़ाना लगभग 3 पेटी 6 ट्रे 15 अंडे हासिल होते हैं, जो कि 14,900 रुपये के बनते हैं। अब इनमें से 11,700 ग़ज़ा का खर्चा निकाल लिया जाए तो योमिया 3100 से 3200 और माहाना लगभग 95,000। अब इसमें से वैक्सीन, बिजली, अद्वियात, वर्कर सैलरी, टूट फूट की मरम्मत और दीगर अखराजात भी निकाल लें तो वाकई एक मुनासिब और माकूल आमदनी का हसूल मुमकिन है। इस आमदनी को बढ़ाया भी जा सकता है अगर अंडों की पैदावार 85 से 88, 88 से 90% से भी तजावज़ करने लगे। लेकिन ऐसा यहाँ पे फ़िलहाल इसलिए मुमकिन नहीं क्योंकि एक तो कुदरती तौर पे मौसमी दबाव के बायस बर्ड्स कुछ बेजार से हैं और दूसरा किसी खातरख्वाह खुशगवार माहौल का बंदोबस्त भी नहीं है। अब आपके साथ उन अहम पहलू को शेयर करता चलूँ जिन पे यहाँ पे अमल किया जाता है। पानी में रद्दोबदल करके कभी ग्लूकोज, कभी विटामिन सी, कभी शक्कर और कभी मल्टीविटामिन्स और इलेक्ट्रोलाइट्स के साथ साथ दिन 10 बजे से लेकर दोपहर 4 साढ़े 4 बजे के दरमियान हर घंटे के बाद पानी स्प्रे किया जाता है और सुबह के औकात में ज़्यादा से ज़्यादा इस फ्लाक को ग़ज़ा खिलाने की कोशिश की जाती है। अब ये जितनी भी सरगर्मियाँ आपके साथ शेयर की हैं, इन सब का मकसद एक तो बर्ड के अंदर इतनी सलाहियत पैदा करना कि वो हीट स्ट्रेस, गर्मी के तनाव का मुकाबला करने की अहलियत रख सके, और दूसरा वो अपनी पैदावारी सलाहियत को किसी हद तक मुस्तकिम रखने में कामयाब रहे। अब ये वाला फ्लाक 85 के बजाय शायद 90% या इससे भी ज़्यादा पैदावार देता अगर इसमें इस तरह के छोटे या बहुत बड़े या खून वाले या बिगड़ी शक्ल के या कच्चे अंडे ना आ रहे होते, क्योंकि इस तरह के जो बर्ड्स होते हैं जो इस कैटेगरी के अंडे अपने फार्मर को देते हैं वो यकीनी तौर पे दरमियान में नागा भी करते हैं, इन्फेक्शन को भी जल्द पकड़ के बीमार होने लगते हैं, अपने दूसरे सेहतमंद साथियों को भी मुतासर करते हैं। बर्ड्स के अंडों की अशकाल का इस तरह से बिगड़ना, इसकी सबसे पहली वजह स्ट्रेस होती है, और आजकल बुनियादी स्ट्रेस आम स्ट्रेस मौसमी तनाव है, उसके बाद शिकारी और दीगर नासर आते हैं। आप जिस वक्त इन बर्ड्स की रेयरिंग कर रहे होते हैं, जब ये पट्टियों के मरहले से गुजर रहे होते हैं, उस वक्त आप इनका अगर बॉडी साइज़ अपने कंट्रोल में कर लेते हैं, सारे के सारे फ्लाक को एक जैसा करने की कोशिश करते हैं, तो ये वाले मसाइल आपको निस्बतन कम नजर आते हैं और फ्लाक की पैदावारी सलाहियत भी लंबे अरसे तक बरकरार रहती है। अगर आप इस फ्लाक में मौजूद बर्ड्स को बगौर देखें तो बहुत से परिंदे आपको ऐसे नजर आएंगे कि जिनका सर वाला हिस्सा आंखों के इर्द गिर्द, एक तो आपको सुर्खी ज़्यादा नजर आएगी और दूसरा हल्की फुल्की सोजिश। ये आजकल के मौसम में खुश्की के बढ़ने की वजह से, नमी के कम होने की वजह से होता है। हालांकि पानी का स्प्रे करके किसी हद तक ह्यूमिडिटी के लेवल को बरकरार रखने की कोशिश की जाती है, लेकिन जब दर्जा हरारत ही 45 डिग्री सेल्सियस से तजावज़ करने लग जाए तो उस वक्त हमारी जो इस तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं वो मुकम्मल तरीके से फ्लाक को, बर्ड्स को सपोर्ट नहीं करती।
پھر اس کے بعد جب شدید گرم اور خشک ہوا کو برڈز اپنے اندر لے جانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہیں سے ان کا نظام تنفس یعنی سانس لینے کا جو نظام ہوتا ہے وہ جکڑ میں کا شکار ہونے لگتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو برڈز نزلہ، زکام، کھانسی میں مبتلا نظر آتے ہیں، اور یہ زیادہ تر وہ والے برڈز ہوتے ہیں جو پہلے ہی کسی نہ کسی وجہ سے کمزور ہوتے ہیں، ان کا جسمانی سائز کم ہوتا ہے اپنے دوسرے ساتھیوں کی نسبت۔ مثال کے طور پہ یہ والا ایک برڈ ہے کہ جس کے وینٹ ایریا پہ آپ کو خون نظر آ رہا ہے، یہ پرولیپس کا شکار ہے۔ اندر موجود انڈوں میں جتنے بھی انڈے آپ کو خون والے نظر آتے ہیں وہ ایکچولی ان برڈز کے ہیں جن کا یا تو باڈی سائز یعنی کہ ان کا ویٹ بہت کم ہے یا جن کا بہت زیادہ ہے۔ اسی لیے لیر مرغی کی فیڈ کو کنٹرول کرنا اور تمام برڈز کو ایک جیسی بھرپور غذائیت کی فراہمی کو یقینی بنانا لازم و ملزوم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ساری کی ساری رہائش گاہ میں اس کے تمام حصوں میں ایک جیسا یا اتنا ٹمپریچر ہونا چاہیے کہ برڈ جہاں پہ بھی موجود ہو اس کے قریب غذا کا جو بھی برتن ہو اس میں وہ دلچسپی سے منہ مارے، اس میں وہ پورے شوق سے اور اپنی ضرورت کے عین مطابق غذا کھائے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے رہائش گاہ کا اندرونی جتنا بھی ماحول ہوتا ہے وہ خوشگوار ہونا ضروری ہے، تاکہ فراہم کردہ معلومات سے آپ یہ احساس کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس دو آپشنز ہوتے ہیں۔ ایک، یا تو آپ اتنی زیادہ فیسلٹیز مہیا کر لیں، اتنی سہولتیں دے لیں، اطراف میں موجود پردوں کو اوپر اٹھا کے اندر ٹھنڈک کا، کولنگ کا، ہوا کے بہترین بہاؤ کا کو بندوبست کر لیں۔ اگر یہ نہیں، آپ اس طرف خرچہ نہیں کرنا چاہتے تو دوسرا، اپنے آپ کو اضافی مشقت کے لیے تیار رکھنا ہے، کیونکہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے کہ موسمی تناؤ کے باعث آپ کا برڈ مسلسل منہ کھولے رکھے، جو غذا کھا رہا ہے وہ بھی ضائع ہوتی جائے، انڈوں کی تعداد بھی دن بدن کم ہوتی جائے، اور بجائے اس کے کہ مناسب آمدنی حاصل ہو آپ کے اخراجات میں اضافہ ہونے لگے۔ گرمی کے اس موسم میں وہ تمام برڈز، وہ سارے کے سارے فلاکس اس وقت شدید متاثر ہیں جو کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہیں، اور اسی بیماری کی وجہ سے انڈوں کی پیداوار بھی کم ہے، ان کا سائز بھی کم ہے، اور انڈوں کا معیار بھی اچھا نہیں ہے۔ بہت سے فارمر حضرات آج کل یہ کر رہے ہیں کہ فیڈ کی بڑھتی قیمتوں کو دیکھ کر پریشانی کے باعث اپنے فلاک کو، اپنے برڈز کو کم غذا دے رہے ہیں۔ اب اس کا الٹا اثر یہ ہو رہا ہے کہ ایک تو انڈوں کی تعداد دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے، اور دوسرا ان کا برڈ سیلف مولڈ پہ لگ رہا ہے۔ سیلف مولڈ کہتے ہیں کہ جس میں ہم برڈ کو مولڈ پہ خود نہ لگانا چاہیں، وہ اپنے آپ لگ جائے، خود پر گرانا شروع کر دے، ہلکا پھلکا گنجا ہونا شروع ہو جائے۔ ایسا اس میں غذائیت کی کمی کے باعث ہوتا ہے۔ جب دوبارہ آپ اس فلاک کو سٹینڈ کریں گے، اس سے پیداوار لینا چاہیں گے، تو آپ کو پھر سے اسے زیادہ غذا دینی پڑے گی، چند دن لگیں گے اس کی اووری دوبارہ بننے میں، اس کو اپنی باڈی کے اندر، اپنے جسم میں اس غذائیت کو، اس نیوٹریشن کو دوبارہ اکٹھا کرنے میں، لہٰذا بات ادھر ہی آ پہنچتی ہے، خرچہ وہاں پہ بھی ہوگا۔ آپ اپنے برڈ کی فیڈ انٹیک جتنی ان کی بنتی ہے وہ وہیں پہ برقرار رکھیے گا، کہ جب تک فلاک کا فیڈ انٹیک پورا نہ ہو تب تک آپ کو وہ آپ کی توقع کے مطابق پیداوار نہیں دے گا۔ اس کے علاوہ دن کے اوقات میں جب گرمی کی شدت زیادہ ہوتی ہے، ٹمپریچر مزید بڑھنے لگتا ہے، تو اطراف میں موجود پردوں کے اوپر ہلکا پھلکا پانی کا چھڑکاؤ کرنے سے اس طرف سے دھوپ یا سورج کی کرنیں زیادہ اندر آتی ہیں، وہاں سے پردہ کچھ زیادہ نیچے کرنے اور دوسری سائڈ سے ہلکا اوپر رکھ کے کراس وینٹیلیشن کو بہتر بنانے سے بھی برڈ کے باڈی ٹمپریچر کو مینٹین کرنے میں مدد ملتی ہے۔ بھرپور امید ہے کہ فراہم کردہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔